किसी भूखे को खाना खिलाना, पेट भर के रोटी देना, उसकी अश्कशोई करना बहुत बड़ी इबादत है। ये बहुत बड़ा एहसार है। हमारे सूफिया किराम ने आस्थानों के साथ, खानकाहों के साथ जो लंगर खाने बनाए, उसकी वजह ये थी कि तलबा, सालिकीन तरीक़त और वो लोग जो गरीब हैं वो आएंगे, यहाँ से खाना खाएंगे। दुनिया आवे खा खा जावे, राज़ी होवे बुल्ला। लोगों की अश्कशोई होगी। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला फ़ुक़रा से फरमाएगा कि उठो, जिसने तुम्हें खाना खिलाया था उसका बाजू पकड़ के जन्नत में ले जाओ, जिसने तुम्हें पानी पिलाया था उसका बाजू थाम के जन्नत में ले जाओ, जिसने तुम्हें कपड़ा पहनाया था उसका बाजू थाम के जन्नत में ले जाओ। फिर वो गरीब लोग, वो फ़ुक़रा उठेंगे। किसी को इसलिए जन्नत में ले जाएंगे कि उसने खाना खिलाया था, किसी को इसलिए जन्नत में ले जाएंगे कि उसने पानी पिलाया था, किसी की इसलिए अल्लाह के हुजूर सिफारिश करेंगे कि उसने खाना खिलाया था। भूखों को खाना खिलाना इतना बड़ा अमल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो भूखे को खाना खिलाएगा अल्लाह उसे जन्नत के फल खिलाएगा, अल्लाह उसे जन्नत के फल खिलाएगा। यही है ज़ौक़े इबादत की इंतहा सागर, यही है ज़ौक़े इबादत की इंतहा सागर कि गमे हयात के मारों का एहतराम करो। हज़रत गौसे पाक महबूब सुबहानी, किंदील नौरानी, शाहबाज लामकानी, जमात सूफिया के इमाम, जमात औलिया के इमाम हज़रत गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हो अपनी 40 साला खिदमत दीन का, तहकीक का, दर्स का, वाज का, तकरीर का निचोड़ बयान करते हैं। सूफिया को मानने वाले, अकीदत रखने वाले, मुरीद होने वाले, गौस पाक की 11वीं देने वाले, उनके नाम के तज़किरे करने वाले सुने। हजरत गौसे आज़म फरमाते, मैंने तहकीक की है, लेकिन भूखों को खाना खिलाने से ज्यादा मैंने खुदा का कुर्ब पाने वाला कोई अमल भी नहीं देखा। फरमाते, लोगों अगर मेरे पास कुल दुनिया के खजाने आ जाएं, गौसे आजम जिलानी फरमाते हैं, मेरे पास अगर कुल दुनिया के खजाने आ जाएं, मैं सारे ही भूखों को खाना खिलाने में सर्फ कर दूंगा। अगर पिराने पीर कहते हैं कि उठो भूखों को खाना खिलाओ, तो फिर वो तरीक़त से ताल्लुक़ रखने वाले, खानकाहें बनाने वाले, उनका नाम जपने वाले, मनकबतें लिखने वाले, उनके तज़किरे करने वाले, उनके आरास मुनक्कद करने वाले, जिस कदर ज़्यादा दुनिया में मौजूद हैं, अगर वो गौसे पाक की इस तहकीक पर अमल करते, वो कहते मैंने तहकीक की है, भूखों को खाना खिलाने से ज़्यादा अल्लाह का कुर्ब देने वाला कोई अमल नहीं, तो फिर चाहिए था ना उनके मानने वाले दुनिया में फैल जाते, ढूंढ ढूंढ के भूखों को खाना खिलाते, वो अपने पीर की इस तहकीक पर अमल करते। और अगर ये लोग मैदान अमल में निकल आते तो क्या कोई भूखा बचता? जितनी तादाद में गौसे आजम के मानने वाले हैं, अगर वो खाना खिलाने पे निकल आते तो क्या कोई माँ रात को इसलिए रोती कि उसके बच्चे ने रोटी नहीं खाई? क्या कोई बाप इसलिए तड़पता कि उसके बच्चे ने रोटी नहीं खाई? क्या ऐसा होता था कि बड़े बड़े होटलों के दरवाज़ों पर लोग कहते कि एक रोटी मुझे भी मिल जाए? लेकिन हमने अपने बुजुर्गों का नाम तो जपा, उनकी तालीमात न समझ सके। गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, लोगों मैंने तहकीक की है, तहकीक की है, तहकीक की है, तमाम अमाल की तहकीक की है, लेकिन भूखों को खाना खिलाने से बेहतर मुझे कोई अमल नज़र नहीं आया। मेरे पास अगर कुल दुनिया के ख़जाने आ जाएं तो भूखों को खाना खिलाने पे लगा दूंगा। यही है ज़ौक़े इबादत की इंतहा सागर के गमे हयात के मारों का एहतराम करो। दुनिया में बहुत सारे खैर के काम हैं जिनसे अल्लाह ताला राज़ी होता है, बहुत सारे खैर के काम हैं, लेकिन उन खैर के कामों में एक खैर का बहुत बड़ा काम यह है कि अगर कोई शख्स भूखा हो तो उसे खाना खिलाया जाए। ये पेट की आग जब जलती है तो बड़ी तकलीफ देती है। जब कुछ लोग भूखे होते हैं और कुछ इतना पेट भर के खा रहे होते हैं कि वो लोग जरूरत से ज्यादा आसाइशों में चले जाते हैं, तो इससे तफरीक भी पैदा होती है
اور اس سے معاشرے میں گھٹن بھی آتی ہے. کسی بھوکے کو کھانا کھلانا، پیٹ بھر کے روٹی دینا، اس کی اشکشوئی کرنا بہت بڑی عبادت ہے. یہ بہت بڑا احسار ہے. ہمارے صوفیہ کرام نے آستانوں کے ساتھ، خانقاہوں کے ساتھ جو لنگر خانے بنائے، اس کی وجہ یہ تھی کہ طلباء، سالکین طریقت اور وہ لوگ جو غریب ہیں وہ آئیں گے، یہاں سے کھانا کھائیں گے. دنیا آوے کھا کھا جاوے راضی ہووے بلا، لوگوں کی اشکشوئی ہوگی. میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی فقراء سے فرمائے گا کہ اٹھو، جس نے تمہیں کھانا کھلایا تھا اس کا بازو پکڑ کے جنت میں لے جاؤ، جس نے تمہیں پانی پلایا تھا اس کا بازو تھام کے جنت میں لے جاؤ، جس نے تمہیں کپڑا پہنایا تھا اس کا بازو تھام کے جنت میں لے جاؤ. پھر وہ غریب لوگ، وہ فقراء اٹھیں گے. کسی کو اس لیے جنت میں لے جائیں گے کہ اس نے کھانا کھلایا تھا، کسی کو اس لیے جنت میں لے جائیں گے کہ اس نے پانی پلایا تھا، کسی کی اس لیے اللہ کے حضور سفارش کریں گے کہ اس نے کھانا کھلایا تھا. بھوکوں کو کھانا کھلانا اتنا بڑا عمل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بھوکے کو کھانا کھلائے گا اللہ اسے جنت کے پھل کھلائے گا، اللہ اسے جنت کے پھل کھلائے گا. یہی ہے ذوق عبادت کی انتہا ساغر، یہی ہے ذوق عبادت کی انتہا ساغر کہ غم حیات کے ماروں کا احترام کرو. حضرت غوث پاک محبوب سبحانی، قندیل نورانی، شہباز لامکانی، جماعت صوفیاء کے امام، جماعت اولیاء کے امام حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی 40 سالہ خدمت دین کا، تحقیق کا، درس کا، واعظ کا، تقریر کا نچوڑ بیان کرتے ہیں. صوفیاء کو ماننے والے، عقیدت رکھنے والے، مرید ہونے والے، غوث پاک کی 11ویں دینے والے، ان کے نام کے تذکرے کرنے والے سنیں. حضرت غوث اعظم فرماتے میں نے تحقیق کی ہے، لیکن بھوکوں کو کھانا کھلانے سے زیادہ میں نے خدا کا قرب پانے والا کوئی عمل بھی نہیں دیکھا. فرماتے لوگوں اگر میرے پاس کل دنیا کے خزانے آ جائیں، غوث اعظم جیلانی فرماتے ہیں میرے پاس اگر کل دنیا کے خزانے آ جائیں میں سارے ہی بھوکوں کو کھانا کھلانے میں صرف کر دوں گا. اگر پیران پیر کہتے ہیں کہ اٹھو بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، تو پھر وہ طریقت سے تعلق رکھنے والے، خانقاہیں بنانے والے، ان کا نام جپنے والے، منقبتیں لکھنے والے، ان کے تذکرے کرنے والے، ان کے آراس منعقد کرنے والے جس قدر زیادہ دنیا میں موجود ہیں، اگر وہ غوث پاک کی اس تحقیق پر عمل کرتے، وہ کہتے میں نے تحقیق کی ہے، بھوکوں کو کھانا کھلانے سے زیادہ اللہ کا قرب دینے والا کوئی عمل نہیں، تو پھر چاہیے تھا نا ان کے ماننے والے دنیا میں پھیل جاتے، ڈھونڈ ڈھونڈ کے بھوکوں کو کھانا کھلاتے، وہ اپنے پیر کی اس تحقیق پر عمل کرتے. اور اگر یہ لوگ میدان عمل میں نکل آتے تو کیا کوئی بھوکا بچتا؟ جتنی تعداد میں غوث اعظم کے ماننے والے ہیں، اگر وہ کھانا کھلانے پہ نکل آتے تو کیا کوئی ماں رات کو اس لیے روتی کہ اس کے بچے نے روٹی نہیں کھائی؟ کیا کوئی باپ اس لیے تڑپتا کہ اس کے بچے نے روٹی نہیں کھائی؟ کیا ایسا ہوتا تھا کہ بڑے بڑے ہوٹلوں کے دروازوں پر لوگ کہتے کہ ایک روٹی مجھے بھی مل جائے؟ لیکن ہم نے اپنے بزرگوں کا نام تو جپا، ان کی تعلیمات نہ سمجھ سکے. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لوگوں میں نے تحقیق کی ہے، تحقیق کی ہے، تحقیق کی ہے، تمام اعمال کی تحقیق کی ہے، لیکن بھوکوں کو کھانا کھلانے سے بہتر مجھے کوئی عمل نظر نہیں آیا. میرے پاس اگر کل دنیا کے خزانے آ جائیں تو بھوکوں کو کھانا کھلانے پہ لگا دوں گا. یہی ہے ذوق عبادت کی انتہا ساغر کہ غم